जावेद मलिक साहब, हम ये देख रहे हैं कि जो गैर मामूली तनाव की सूरत है, इसमें ईरान के वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी पाकिस्तान के दौरे पर हैं। ईरानी सदर से खासे वो करीब समझे जाते हैं, पुलिस और फ़ौज में तवील अरसे रहे हैं, 22वीं करबला डिवीज़न को कमान उन्होंने किया है। फिर ये जो सरतीब पासदार यानी IGC है, उसके ब्रिगेडियर जनरल भी रहे हैं, पासदारान के ख़ास आदमी हैं। उनका यहाँ पर पाकिस्तान में ऐसे एक मैं कहूँगी कि पेचीदा सिचुएशन के अंदर, उलझी हुई सिचुएशन के अंदर आना, इसको आप किस तरह से देख रहे हैं? इसमें देखिए अभी सूरत हाल काफी कशीदा है, जिससे आपने बहुत अच्छा अहाता किया अपने इंट्रोडक्शन में। देखिए बात यह है कि जो ईरान की डिसीजन मेकिंग का सारा प्रोसेस है, वो दरअसल वो प्रेसिडेंट या जो लोग आपको नजर आ रहे थे मुज़ाकरात के पहले दौर में, जी जी। गलबन उनके पास पावर्स नहीं थी कि वो एक फैसला साजी कर सकते। ये चीज़ अब वाज़ेह हो चुकी है कि IRGC यानी पासदारान इंकलाब ही दरअसल ईरान को चला रहे हैं, और खुसूसन इस जंग के मामले को तो वही देखते हैं, वही जो फैसला करते हैं उस पर अमल किया जाता है। लिहाजा जो MOU सामने आया था, मेरी नजर में तो वो एक बहुत अच्छा स्ट्रेटेजिक पॉज भी देता था और एक रास्ता फराहम कर रहा था ईरान को कि वो जंग के रास्ते से हट के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के रास्ते पे चला जाए। यानी उनके जो असासे थे वो गैर मुंजमद हो जाते, उन पर पाबंदियां उठ सकती थी, उनके बहुत सारे जो दुनिया के साथ ट्रेड के रास्ते खुल सकते थे। वो अपने उनके अवाम जो कि 47 साल से एक सैंक्शंस के बोझ के तले डूबे हुए हैं, दबे हुए हैं, उनको एक रास्ता फराहम करता था कि वो अपने आप को एक इकोनॉमिकली स्ट्रेंथन करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर आप थोड़ा समझने की कोशिश करें कि जो पासदारान इनकलाब का माइंडसेट है, वो दरअसल एक ऐसी आर्मी है जो कि उस रेवोल्यूशन को, उस इनकलाब की पासदारी या उसकी तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ उसके एक्सपेंशन में यकीन रखते हैं, और वो समझते हैं कि अगर उनके सामने कोई भी ऐसा MOU या कुछ भी चीज हो जो उनका अपने मकासद से हटाए, वो उसको मुस्तरद कर देते हैं। ये चीज सामने आई है। अब जो ये इनके वजीर दाखिला आए हैं, इनके बारे में जरूर आपने सही कहा कि इनका जो पस मंजर है वो यूं ही है कि वो पासदार इनकलाब के साथ उनका राब्ता रहा है, वो ब्रिगेड को कमांड भी करते रहे। लेकिन बिल्कुल ऐसे ही जो पाकिर कालिबाफ साहब थे, वो भी एक बहुत ही वेल रिस्पेक्टेड पर्सनालिटी थे, वो भी IRGC के साथ उनके भी मरासिम रहे हैं, वो स्पीकर भी हैं उनकी पार्लियामेंट के। लेकिन आपने देखा कि वो चीफ नेगोशिएटर भी थे, लेकिन उसके बावजूद उनका इंटरव्यू चलते हुए रोक दिया गया। और अब लगता यूं है कि वो इस तमाम मज़ाकराती अमल से किसी हद तक ला ताल्लुक, एटलीस्ट साइड लाइन्स पर तो जरूर है। अच्छा। अब एक नया चेहरा आया है सामने उनके वजीर दाखिला का, देखते हैं वो क्या पैगाम लेकर आए हैं। क्या उनके सुप्रीम कमांडर जो हैं वो इस अमेरिकन ऑनस्लॉट के बाद ये सोच रहे हैं कि वो जो MOU था उसकी तरफ लौटा जाए, फिर वो वापस एक एस्केलेशन लैडर को क्लाइंब करने की बात कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप ऑन द ग्राउंड देखेंगी तो बाबल मंदब के ऊपर जो है वो हुतीज अपने जो है वो पाबंदियां लगाने की बात कर रहे हैं। ऑलरेडी हुतीज ने सऊदी अरेबिया पे हमला कर दिया है। आप देख रहे हैं कि बहरीन और मुख्तलिफ जो गल्फ ममालिक है, उनको भी निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है ईरान की तरफ से। क्योंकि मैं आपको बताता चलूं, सब के सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा बिगड़ती हुई दिखाई दे रही है। तो क्या जावेद साहब, ये पाकिस्तान की जानिब से जैसे पहले बड़ी भागदौड़ हुई थी, इस्लामाबाद MOU पर दस्तखत हुए थे, अब दोबारा ज़ाहिर पाकिस्तान मुतहरिक हुआ है, उनके वज़ीर दाखिला यहाँ पर आए हैं, फिर दोबारा 10 रोज़ा जंगबंदी की बात हो रही है, इस पर आपको लगता है कि कुछ अमल दरामद हो सकेगा? क्योंकि अमरीकी नाकाबंदी से, ईरान और हरमज़ की नाकाबंदी से ऑयल मार्केट का दबाव ज़ाहिर है सारे का सारा अमरीका पर है। तो क्या सर जावेद मलिक साहब, ये दबाव इतना है कि 10 रोज़ के लिए सीज़ फायर करा दिया जाए, अमरीका इस पर फ़ौरन से आमादा हो जाए, उसकी मजबूरी बन चुकी है सिचुएशन इस वक्त? देखिए अमेरिका ने तो इस एस्केलेशन का आगाज नहीं किया। जब MOU हुआ तो MOU के बाद अमेरिका तो अपने जो उसके वादे थे, यानी क्लॉज नंबर 4 और 5 पर अमल पैरा था। ये हमले तो ईरान ने शुरू किए, तो उसके जवाब में फिर अमेरिका को जवाब देना पड़ा। अगर आप सिविलियन जो जहाज हैं, जो कि टैंकर्स हैं, ऑयल टैंकर्स, वो जा रहे हैं, उनके ऊपर तो कोई मिलिट्री इंस्टॉलेशन नहीं है। वो तो उसके कतर के, सऊदी अरेबिया के, दूसरे ममालिक के टैंकर्स थे, उनके ऊपर ईरान ने हमला किया। और जो ये हमले कर रहे हैं दूसरे गल्फ ममालिक के ऊपर, ये अमेरिका तो नहीं कर रहा, ये तो ईरान कर रहा है। अमेरिका तो उनको रोकने की कोशिश के हवाले से, उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर है जहां से वो मिसाइल्स लॉन्च करते हैं, वो उनको तबाह कर रहा है, जो उसको नहीं करना चाहिए। हम तो नहीं चाहते किसी की तरफ से भी एस्केलेशन हो,
لیکن اب اچھا اچھا جاوید امریکہ صاحب میں سے قطع زیادہ کلامی کی بہت معذرت، لیکن یہاں ایران کی جانب سے یہ توجہ دی جاتی ہے کیونکہ سب بہت سارے لوگ جو دیکھ رہے ہوں گے وہ یہ سوچیں گے، ان کے ذہن میں یہ آئے گا کہ ایران یہ کہتا ہے کہ یہ جو جہاز تھے یہ ان طے شدہ راستوں پر سفر نہیں کر رہے تھے جو آلریڈی گفتگو کے دوران مذاکرات کے درمیان دونوں ممالک کے درمیان ڈیسائیڈڈ تھے، یہ ان رستوں سے ہٹے تھے اس لیے ان پر اٹیکس کیے گئے، یہ توجہ دی جاتی ہے ایران کی طرف سے جاوید ملک صاحب؟ یہ جو توجہ ہے میں سمجھتا ہوں بالکل غیر منطقی ہے، کیونکہ اگر ایک منٹ کے تصور کر لیں آپ کہ ایسا تھا بھی جی تو ان کے پاس ایک راستہ تھا کہ وہ ایک ایم او یو کی روشنی میں یا چلے امریکہ کو وہ نہیں بات کر سکتے، وہ پاکستان سے بات کرتے، قطر سے کہتے کہ اس معاملے کو وہ دانش مندی سے طے کرتے۔ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ حملہ آور ہو جائیں ان پہ، میسائل داغنے شروع کر دیں، ان کو تباہ کر دیں، ایک نہیں دو نہیں کم از کم 7-8 شپس کو تباہ کر دیں۔ یہ تو ان کا جو توجہ ہے میں اس کو بڑے ادب کے ساتھ اسے ڈس ایگری کرتا ہوں۔ اچھا سر، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ایران جنگ امریکہ میں بہت زیادہ غیر مقبول رہی ہے، ٹرمپ جو ہیں ان کی مقبولیت کو یہ ساری جنگ کھا گئی ہے، اور اسرائیل کو پہلی بار امریکہ میں امریکیوں نے شٹ اپ کال دی ہے، تو سر یہ جو سارا دباؤ ہے اس کے باوجود ہم دیکھیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ ہمیں جنگ کی طرف آتے ہوئے جیسے پہلے دکھائی دیے ہیں اسی طرح سے یہ چیزیں ان کو متاثر کر رہی ہوں گی، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ جو معاشی ایک دباؤ ہے یہ زیادہ کارگر ثابت ہوگا؟ امریکی کیا سوچ رہے ہیں یا اسرائیل کیا سوچ رکھتا ہے یہ اس وقت پریشر نہیں بنا پا رہے ہیں ٹرمپ کے اوپر؟ اسما صاحب آپ نے صحیح کہا کہ امریکن پریزیڈنٹ جب یہ ایم او یو ہوا تو امریکہ کے اندر موجود پالیسی میکرز نے اس کو دیکھ کر پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کافی برا بلا کہا، کیونکہ ان کی نظر میں یہ ایم او یو ایران کے فیور میں تھا، یعنی اس پہ بلینز آف ڈالرز ایران کے انفریز ہو رہے تھے، ان پہ پابندیاں ہٹ رہی تھیں، ان کو عالمی منڈی میں تجارت کرنے کے موقع فراہم ہو رہے تھے، اپنا تیل ایکسپورٹ کرنے کے فراہم ہو رہے تھے موقع۔ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ پہ یہ پریشر آیا کہ آپ یہ کیسا ایم او یو سائن کر کے آگئے ہیں جو کہ ایران کے فیور میں ہے، اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ اسرائیل کو بھی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ امریکہ کی طرف سے شٹ اپ کالز دی جا رہی تھیں، تو مطلب بالکل ہی پیراڈائم شفٹ جو تھا وہ ایران کے فیور میں ہو رہا تھا۔ لیکن ایران نے یہ حملے کر کے ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ بالکل کھٹائی میں ڈال دیا، بیکاز اگر آپ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کے اندر موجود پالیسی ساز یہ سمجھتے ہیں کہ ایران کے جو اسرائیل ہے وہ اس کی وہ امپورٹنس نہیں رہی جو پہلے تھی، تو یہ تو ایران کے بھی انٹرسٹ میں ہے، خطے کے بھی انٹرسٹ میں ہے، تو ان کو تو چاہیے تھا کہ وہ اس ایم او یو کو پروٹیکٹ کرتے، اس کی بھی پاسداری کرتے، تاکہ اس کے دو فائدے ہوتے ان کو، ایک تو وہ اکنامکلی اپنے آپ کو اسٹرینتھن کر سکتے تھے، اور دوسرا جو اسرائیل کی مداخلت ہے اس خطے میں وہ بھی کم ہوتی جا رہی تھی۔ جیسے آپ نے بالکل صحیح کہا کہ فرسٹ ٹائم ہم نے دیکھا کہ جو وائس پریزیڈنٹ آف یو ایس ہیں انہوں نے کافی برا بھلا کہا اسرائیلیز کو، تو اس طرح سے حملے کرنے کے بعد تو آپ نے وہ دوبارہ سے راستہ فراہم کر دیا کہ ہم کشیدگی کی طرف جائیں۔